अपनी जिंदगी के 55 साल माजूरी में गुजारने वाला स्टीफन हॉकिंग ना ही चल फिर सकता था, ना ही खा पी सकता था और हत्ता कि अपनी आवाज़ तक भी निकाल नहीं सकता था। बल्कि हैरत अंगेज तौर पर वो एक कंप्यूटर की मदद से लोगों से बात किया करता था। अपनी ज़्यादातर थ्योरीज और प्रिडिक्शन सच्ची साबित करवाने वाला स्टीफन हॉकिंग अब इस दुनिया में तो नहीं है, लेकिन अपने मरने से पहले इसने अर्थ पर तबाही की ऐसी भयानक प्रिडिक्शंस की थी जो अगर सच्ची साबित हो गई तो अगले 200 सालों तक हमारी दुनिया का नामो निशान भी नहीं रहेगा। हसीबा की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, 21 साल की उम्र में स्टीफन हॉकिंग को एक ऐसी बीमारी ने घेर लिया जो ज़्यादातर 50 साल से ज़्यादा की एज में लोगों को होती है और वो इंसान की जान लेकर ही छोड़ती है। डॉक्टर की तरफ से स्टीफन पर यह खबर बिजली बनकर गिरी कि इसके पास ज़िंदा रहने के लिए सिर्फ 2 ही साल बचे हैं। वो जिसे ज़िंदगी ने सिर्फ 2 साल की मोहलत दी थी, इसने इस बीमारी के साथ 55 साल गुजार कर डॉक्टर्स को बिल्कुल गलत साबित कर दिया। इसने अपनी बीमारी को अपने ऊपर हावी नहीं होने दिया, बल्कि वो अपनी बीमारी को अपनी ताकत बनाना चाहता था। बीमारी की वजह से वो चलने फिरने, खाने पीने, हत्ता के बोलने से भी कासिर था। एक ट्यूब की मदद से वो खाना खाता था और दूसरी ट्यूब की मदद से वो सांस लेता था, जबकि बोलने के लिए इसकी व्हीलचेयर पर एक ख़ास कंप्यूटर लगाया गया था और अपने जबड़े की एक छोटे मसल्स की मदद से वो कंप्यूटर पर टाइपिंग किया करता था, जिसको कंप्यूटर आवाज़ में बदल कर इसकी फीलिंग्स को लोगों तक पहुंचाता था। इसके तकरीबन सारे ही बॉडी पार्ट्स काम करना छोड़ चुके थे, लेकिन एक चीज़ इसके पास ऐसी थी जो नॉर्मल इंसान से भी कई गुना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी। स्टीफन हॉकिंग के पास एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ब्रेन था, जिसमें सोचने और समझने की सलाहियत आम इंसानों से कई गुना ज़्यादा थी। व्हीलचेयर पर बैठे बैठे इसने 8 बुक्स पब्लिश की और आइंस्टाइन के बाद दुनिया के दूसरे बड़े साइंसदान की हैसियत से इसने यूनिवर्स के ऐसे राजों का पर्दाफाश किया जिसने दुनिया को हिलाकर रख दिया। स्टीफन हॉकिंग ने दुनिया के सामने कई ऐसी थ्योरीज पेश की जो वाकई सच्ची साबित हुई, जिसमें ब्लैक होल की एग्जाम्पल भी शामिल है। जहां इनकी थ्योरीज ने दुनिया भर के साइंटिस्ट और रिसर्चर्स को हैरान कर रखा था, वहीं स्टीफन हॉकिंग की कई ऐसी प्रिडिक्शंस भी हैं जिन्होंने सबको खौफजदा कर रखा है। इन भयानक प्रिडिक्शंस में स्टीफन ने बताया था कि हमारा प्लैनेट अर्थ और इसमें रहने वाले इंसान कब और कैसे ख़त्म होंगे। तो आइए जानते हैं इन 6 प्रिडिक्शंस के बारे में। नंबर 6, स्टीफन हॉकिंग का मानना था कि इंसान को सबसे बड़ा खतरा स्पेस से आने वाली किसी आफत से नहीं बल्कि खुद इंसान से ही है। 2016 में इन्होंने कहा था कि मुख्तलिफ वायरस से बचने के लिए जो वैक्सीन्स बनाई जा रही हैं, इनमें कई जेनेटिकली मॉडिफाइड भी हैं, यानी ये वायरस के डीएनए को अल्टर करके बनाई जाती हैं ताकि वह वायरस इंसान पर असर ना करे। हैकिंग का मानना था कि इस किस्म की वैक्सीन्स वक्ती तौर पर तो इंसान के लिए फ़ायदेमंद होती हैं क्योंकि इस वायरस का इफ़ेक्ट इंसान पर नहीं होता, लेकिन लॉन्ग टर्म में ये इंसानों के डीएनए को चेंज करके हमेशा हमेशा के लिए इन्हें ख़त्म भी कर सकती हैं। आजकल फार्मासिस्ट कई जानलेवा वायरस को मिलाकर एक सिंगल शॉट वैक्सीन बनाने लगे हैं, जिसकी जीती जाती मिसाल रोटाटेक वैक्सीन है, जो असल में न्यू बॉर्न बेबीज़ को रोटा वायरस से बचाने के लिए बनाई गई थी। ये वैक्सीन इंसान और गाय के डीएनए को अल्टर करके बनाई गई थी। ये बच्चों को रोटा वायरस से महफूज रखती है, लेकिन इसके लॉन्ग टर्म नुकसानात हैं या नहीं, ये तो वक्त ही बताएगा। नंबर 5, स्टीफन हॉकिंग ने अपनी 55 साल बीमारी के दौरान यूनिवर्स पर काफ़ी रिसर्च की और वो इस नतीजे पर पहुंचे कि अर्थ के अलावा भी ज़िंदगी मौजूद है और एक न एक दिन वो एलियंस हमारे प्लानिट पर भी कब्ज़ा कर लेंगे। यहाँ आपको ये बताते चलें कि साइंटिफिक थ्योरी के हिसाब से ये यूनिवर्स एक बिग बैंग के नतीजे में बनी थी, लेकिन हॉकिंग की थ्योरी इससे थोड़ी अलग थी। इनका मानना था कि सिर्फ एक बिग बैंग नहीं हुआ था बल्कि कई और बिग बैंग भी हुए थे और हर एक के नतीजे में अलग अलग यूनिवर्स बनी थी। यानी आसान अल्फाज में बात की जाए तो हॉकिंग पैरेलल यूनिवर्स पर यकीन रखते थे। बेशक अभी तक किसी और यूनिवर्स के होने का कोई सबूत तो नहीं, लेकिन हॉकिंग का मजबूत यकीन था कि किसी दिन एलियंस हम पर स्टडी करने अर्थ पर आएंगे और आहिस्ता आहिस्ता कब्जा कर लेंगे। नंबर 4, 2018 में अपनी मौत से सिर्फ 2 हफ्ते ही पहले स्टीफन हॉकिंग ने अपनी एक से ज़्यादा यूनिवर्स की थ्योरी को प्रूव करने के लिए फाइनल रिसर्च पेपर पब्लिश किए, जिनका नाम आ स्मूथ एग्जिट फ्रॉम इटर्नल इन्फ्लेशन है।
جس میں ہاکنگ نے بتایا تھا کہ ہماری یونیورس ایک بگ بینگ کے نتیجے میں تو بنی تھی، لیکن ابھی تک وہ ایکسپینڈ ہو رہی ہے، اور ایک وقت ایسا آئے گا جب ہماری یونیورس کو مزید ایکسپینڈ کرنے کے لیے انرجی کم پڑ جائے گی۔ اس وقت سارے سٹارز آہستہ آہستہ بجھ جائیں گے اور ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا پھیل جائے گا۔ ان کا ماننا تھا کہ یہی وہ وقت ہوگا جب ہماری پوری کی پوری یونیورس اپنے دی اینڈ پر پہنچ جائے گی۔ ہاکنگ کا ماننا تھا کہ اگر انسانوں کو اپنی نسلیں ختم نہیں کرنی تو ان کو جلد از جلد کوئی پیرالل یونیورس تلاش کر کے اس پر جا کر بس جانا چاہیے۔ نمبر 3، بے شک اسٹیفن ہاکنگ خود ایک روبوٹک ویل چیئر کے سہارے پر تھا، لیکن وہ ان روبوٹس کا سب سے بڑا مخالف بھی تھا۔ روبوٹس ویسے تو انسان کے کام کو آسان بنانے کے لیے بنائے جاتے ہیں، لیکن ان میں دن بہ دن ایڈوانسمنٹ آتی جا رہی ہے۔ آج کل تو کئی ایسے روبوٹ بھی بنائے جانے لگے ہیں جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی مدد سے ایسے کام کر سکتے ہیں جو انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ اسٹیفن ہاکنگ کی طرف سے یہ پیغام تھا کہ ایک دن روبوٹس اتنے پاورفل ہو جائیں گے کہ وہ خود دوسرے روبوٹس کو بھی بنا سکیں گے۔ انسانوں کے اندر جو انٹیلیجنس ہوتی ہے وہ لیمیٹڈ ہوتی ہے، جیسا کہ انسان ایک وقت میں صرف ایک کی طرف دیکھ سکتا ہے یا پھر ایک وقت میں صرف ایک ہی کام کر سکتا ہے، لیکن روبوٹس کی انٹیلیجنس کسی بھی حد تک بڑھائی جا سکتی ہے جن سے انسان کا مقابلہ کرنا ناممکن ہو جاتا ہے۔ اس قسم کے روبوٹ کی جیتی جاتی مثال اسرائیل آئرن ڈوم میں پائی جاتی ہے، جو کہ ایک ہائیلی انٹیلیجنٹ ایئر ڈیفنس سسٹم ہے۔ یہ آئرن ڈوم ایک ہی وقت میں درجنوں میزائل کو ایک وقت میں نشانہ بنا کر پھاڑ سکتا ہے۔ نہ صرف اتنا بلکہ اس کے اندر کا روبوٹ صرف ایک ہی سیکنڈ میں یہ پتہ لگا لیتا ہے کہ کون سا میزائل پہلے گرے گا تاکہ اس کو پہلے ہی نشانہ بنا لیا جائے۔ اسٹیفن کے مطابق روبوٹس ایک دن اتنے پاورفل ہو جائیں گے کہ وہ انسانوں کو اپنے کنٹرول میں لینے کی کوشش کریں گے اور پھر کامیاب بھی ہو جائیں گے۔ نمبر 2، یہ بات تو ہم سب بھی جانتے ہیں کہ انسان کی فطرت میں غصہ اور لڑائی جھگڑا موجود ہے، جس کے کم ہونے کا کوئی چانس نظر نہیں آتا۔ اس لڑائی جھگڑے کی ایک ریسنٹ ایگزامپل رشیا اور یوکرین وار میں دیکھی جا سکتی ہے۔ اپنے لڑائی جھگڑے کو سپورٹ کرنے کے لیے انسان نے ایسے جان لیوا ہتھیار بھی بنائے ہیں جو ایک ہی وقت میں پوری دنیا سے انسانیت کو ختم کر سکتے ہیں۔ ان کو ماس ڈسٹریکشن آف ویپنز بھی کہا جاتا ہے۔ ورلڈ وار 2 میں جاپان کے شہر ہیروشیما اور ناگاساکی پر امریکہ نے 2 الگ الگ بومز گرائے، جس کی وجہ سے اس جگہ پر آج بھی اس کے سائیڈ ایفیکٹس پائے جاتے ہیں۔ اسٹیفن ہاکنگ کے مطابق اگر انسانوں نے ایک ساتھ رہنا نہ سیکھا تو ایک دن یہ آپس میں ہی لڑ پڑیں گے اور اپنے پاؤں پر کلاڑی مار کر نیوکلیئر وار سٹارٹ کر دیں گے، جو اس دنیا کا آخری دن ہوگا۔ اور اب نمبر 1، اسٹیفن ہاکنگ کی پریڈکشنز میں سب سے خطرناک ہے گلوبل وارمنگ۔ اسٹیفن کا یقین تھا کہ یہ دنیا باقی چیزوں سے بچ بھی گئی تو آنے والے 600 سالوں میں یہاں پر انسانوں کا رہنا ناممکن ہو جائے گا۔ اس وقت سارے جنگلات جل چکے ہوں گے، سمندر کا پانی ایوپوریٹ ہو چکا ہوگا اور انسان کا نام و نشان بھی نہیں بچے گا۔ اس کی سب سے بڑی وجہ انسانوں کی بڑھتی ہوئی آبادی اور ناقابل یقین حد تک فوسل فیولز کا استعمال ہونا ہے۔ ہاکنگ کا کہنا تھا کہ اگلے 600 سالوں میں ارتھ کی ویسی ہی کنڈیشن ہوگی جیسی ابھی وینس پہ ہے۔ ارتھ کا ٹمپریچر 250 ڈگری سینٹی گریڈ تک بڑھ جائے گا، آسمان سے پانی کی جگہ سلفیورک ایسڈ برسے گا اور آگ برساتی ہواؤں کی رفتار 360 کلومیٹر فی گھنٹہ تک پہنچ جائے گی۔ یہ گرمائش اتنی ہی زیادہ ہے جتنی کھانا پکانے کے لیے ایک اوون میں سیٹ کی جاتی ہے۔ ناظرین، جیسے اسٹیفن ہاکنگ نے ڈاکٹرز کی 2 سالوں کی مہلت کو 55 سالوں میں بدلا، ایسے ہی ہم اپنے ارتھ کی لائف صرف ایک درخت لگا کر بڑھا سکتے ہیں۔ امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو، کمنٹ کر کے ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ اللہ حافظ۔